अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपके साथ बिलाल मिर्ज़ा। और आज जो वीडियो का तसलसल है इसमें एक वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं जिसमें बात करेंगे चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो गया, डिप्टी चेयरमैन सेनेट मुंतखब हो गया। गो के इसके बीच में बहुत सारे मामलात हैं, लेकिन कायदे हिस्ब इख्तिलाफ कौन होगा सेनेट में, इस पर बात करेंगे आज की इस वीडियो में। कौन कौन इसके उम्मीदवार हैं, इस तमाम तर बातों का आपके सामने क्लियर करूंगा। लेकिन वीडियो का आगाज़ करूं इससे पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिलाल मिर्ज़ा ऑफिशियल मेरा यूट्यूब चैनल है, और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ मौसूल हो सके। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी मुंतखब हो चुके, और उसके बाद अब कुछ बात कर लेते हैं कायदे हिस्ब इख्तिलाफ की। सेनेट में कायदे हिस्ब इख्तिलाफ कौन होगा? अब तमाम तर मामलात अपनी जगह हैं, चेयरमैन सेनेट का मुंतखब होना, डिप्टी चेयरमैन सेनेट का मुंतखब होना। अब बात पीडीएम में जो दराड़ों की बातें हो रही हैं, सिर्फ वो यही नहीं कि पीडीएम के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, खास तौर पर आसिफ अली जरदारी की जानिब से जस्टर दिया गया है कि नवाज शरीफ को वतन लाया जाए, इस हकदार को लेकर वो वतन वापस आए और सब मिलकर जेलें काटेंगे, इस्तीफा देके मिलकर जेलें काटेंगे ताकि जमहूरियत का हुस्न भी सामने देखने में आए। वो एक अलग बात। लेकिन यहां पर एक बात और भी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चाहती है कि सेनेट में कायदे हिस्ब इख्तिलाफ उनका हो। मौलाना फजल रहमान साहब भी अपना उम्मीदवार देना चाहते हैं, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने उम्मीदवार को सामने लाना चाहती है। एक दराड़ ये भी है जो कि पीडीएम में मौजूद है। तो वो पीडीएम जो हुकूमत गिराने पर तुली हुई है, उसके अपने बीच में इतनी दरारें पड़ चुकी हैं। लॉन्ग मार्च का मामला अपनी जगह, धरने का मामला अपनी जगह, धरना होता है नहीं होता, लॉन्ग मार्च होता है नहीं होता, ये तमाम तर मामले अपनी जगह हैं। माजी में भी एक वक्त हमने देखा था कुछ अरसा कबल कि उसमें आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से कहा गया था कि नवाज शरीफ को वतन वापस आना चाहिए, उसमें भी उन्होंने डिमांड की थी, और आज फिर ये डिमांड देखने में आई। लेकिन दूसरी जानिब जब अगर कायदे हिस्ब इख्तिलाफ सेनेट की बात की जाए, तो इसमें पीपल्स पार्टी चाहती है कि यूसुफ रजा गिलानी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से कायदे हिस्ब इख्तिलाफ मुकर्रर किए जाए, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो सेनेट में अपना कायदे हिस्ब इख्तिलाफ लाना चाहती है। और उनकी जानिब से कुछ नाम भी हैं जो कि मैं आपको बताऊं। इनका नाम है जो अपोजिशन लीडर के लिए नून लीग से सादिया अब्बासी और आजम नज़ीर तारड़, ज़राए के मुताबिक जो खबरें इसमें, इन दोनों के नाम जो हैं वो दिए गए हैं मुस्लिम लीग नून की जानिब से कि कायदे हिस्ब इख्तिलाफ सेनेट में अपना लाना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास सेनेट में कोई खास सीटें मौजूद नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दूसरी बड़ी सेनेट की जमात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेनेट की बड़ी जमात, इन दोनों जमातों का होल्ड हो गया सेनेट में अपोजिशन की जानिब। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इसमें हुकूमत में पीपल्स पार्टी का जो हुकूमती सेनेटर्स हैं उनमें पीटीआई का, तो पीटीआई और पीपल्स पार्टी दोनों कहीं ना कहीं कुछ हद तक, पीटीआई अपनी जगह हुकूमती सतह पर स्ट्रांग है, पीपल्स पार्टी अपनी जगह अपोजिशन की सतह पर स्ट्रांग है, हिस्ब इख्तिलाफ की सतह पर स्ट्रांग है। मुस्लिम लीग नून कहाँ है? तो इस टेंशन से बचने के लिए कि हमारे तो उम्मीदवार मेन नशिस्तों पर मौजूद ही नहीं हैं, उनको कहाँ लाया जाए, तो कायदे हिस्ब इख्तिलाफ के लिए इन्होंने सादिया अब्बासी और आजम नज़ीर तारड़ के नाम पेश किए। और ये जो 9 मार्च को जो मीटिंग हुई थी शाहिद खान अब्बासी की सदारत में, उसमें ये फैसले किए जा रहे थे। जबकि दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो भी चाहते हैं कि उनकी जमात से, अगर उनकी जमात से गफूर हैदरी साहब भी होंगे मेरे ख्याल से अपोजिशन के लिए क्या नाम है इसका, हिस्ब इख्तिलाफ की जानिब से जो सेनेट में हिस्ब कायदे हिस्ब इख्तिलाफ हैं वो। तो अब यहाँ पर एक दरार ये नज़र आ रही है। दूसरी जानिब जो आज इजलास हुआ, इस इजलास के अंदर जिसमें पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान भी मौजूद रहे, और इसमें आसिफ अली जरदारी भी वीडियो लिंक के ज़रिए शामिल हुए, नवाज शरीफ भी वीडियो लिंक के ज़रिए शामिल हुए। इसमें भी देखने में आया कि तमाम तो लोग मौजूद थे। यहाँ पर भी बड़ा इख्तिलाफ देखने में आया कि अगर इस्तीफे देने हैं तो नवाज शरीफ साहब भी यहाँ पर आएँ, मिल के जेलें काटेंगे, और ज़ाती अनाज से हट के जमहूरियत की बात कीजिए। जरदारी साहब के अल्फाज से मरीम नवाज की जानिब से गो कि अपने फादर को काफ़ी जो है वो जो है सेफ साइड खेला गया, उनको मरीम नवाज की जानिब से काफ़ी सफाइयाँ दी गई अपने वालिद के मामले पर। खैर वो एक मामला था। अब उस पर आसिफ जरदारी अपनी इस बात पर कितना कायम रहते हैं, क्या धरना दिया जाता है नहीं दिया जाता, लेकिन सेनेट के मामले पर भी इन जमातों के अंदर दरारें मौजूद हैं। हर जमात चाहती है कि हमारा बंदा सेनेट में लाया जाए। जो अभी सीटों के लिए एक इत्तेहाद में होते हुए इतना लड़ते हैं, तो इन फ्यूचर जब इंतखाबात होते हैं, जो आज पीडीएम वाले सारे इकट्ठे होकर एक दूसरे के नारे बुलंद करते हैं, जो माजी में एक दूसरे को घसीटने की बातें करते थे, तो वो क्या जब इंतखाबात होंगे, आम इंतखाबात हों, हुकूमत गिराने में कामयाब होते हैं तो ज़िमनी इंतखाबात हों, हुकूमत गिराने से मुराद अगर इस्तीफे दिए जाते हैं तो ज़िमनी इंतखाबात हों, तो इन तमाम तर मामलों में क्या एक दूसरे के साथ खड़े होंगे
بالکل نہیں، کبھی بھی ایک ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے. ان سب کو اپنے ذاتی مفادات پیارے ہیں، اپنی سیٹیں پیاری ہیں، اپنی جگہ پیاری ہے. یہی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی استعفے دینے پر راضی نہیں ہو رہی، جبکہ مسلم لیگ نون اور دوسری جو جماعت ہے اس میں پی ڈی ایم میں جو مین لیڈنگ جماعت ہے جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہے، وہ استعفے دینے کے لیے آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اتنی آسانی سے استعفے دینے والے نہیں ہے. جو آج آپ کے ساتھ نہیں کھڑے، آپ اسی کو ساتھ لے کر آگے کی بات کرنے جا رہے ہیں کہ آگے کیا کریں گے. تو میرے خیال سے ان فیوچر تمام تر باتیں اب عوام کے سامنے آیا ہوتی جا رہی ہیں کہ کون کس لیے کھڑا ہے. جو لانگ مارچ کی بات کی جاتی تھی، عوام کے حق میں لانگ مارچ کرنا ہے، وہ لانگ مارچ اگر جیت جاتے تو پھر عوام کے حق کی بات نہ ہوتی، پھر ان کو سیٹ مل چکی تھی، پھر یہ کامیاب ہو چکے ہوتے. لیکن چونکہ وہ سیٹ نہیں ملی تو اب دوبارہ عوام کی آواز اٹھے گی، اور عوام کی آواز لے کر یہ دھرنے بھی دیں گے پنڈی میں آ کر، اور لانگ مارچ کرنے کی تیاریاں بھی کریں گے، اور مختلف شور شرابے بھی مچائے جائیں گے. تو اس میں میرے خیال سے ٹھیک ہے، مسلم لیگ نون کی حمایتی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی حمایتی، پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایتی، تمام تر لوگ ان چیزوں سے تو تھوڑا سا جسر لیں. میں نہیں کہتا کہ پی ٹی آئی صاف ہے، پی ٹی آئی کے اندر معاملات ہیں یا نہیں ہیں، ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں. ایک جنرل بات کر رہا ہوں، جو اس وقت لڑ رہے ہیں اپنی سیٹوں کے لیے، اپنی جگہوں کے لیے، چھوٹے چھوٹے معاملات پہ اپنا ذاتی مفاد کہیں پہ نظر آ رہا ہوتا ہے تو فوراً سے ان کی مفاہمتیں بدل جاتی ہیں. جو مفاہمت کی پالیسی مولانا فضل الرحمان صاحب گاتے ہیں، وہ ان کی مفاہمتیں تبدیل ہو جاتی ہیں فوراً سے. جب دیکھتے ہیں اپنے ہاتھ کچھ نہیں آئے تو پھر عوام کو لے کر پیٹنا شروع کر دیتے ہیں. تھوڑے سے ہوش کے ناخن لے عوام اور دیکھیں یہ لوگ کر کیا رہے ہیں. نہیں کریں عمران خان کو سپورٹ، لیکن ایسوں کو بھی تو سپورٹ نہ کریں. بہرحال یہ تمام تر باتیں آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حقائق آپ کے سامنے آئے، آنکھیں کھولیں، دیکھیں. میں پھر بارہا آپ سے کہوں گا، میں خود پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کرتا، عمران خان کے ویژن کے ضرور ساتھ ہوتا ہوں. میں عمران خان کا جو ویژن ہے پاکستان کے اندر ریاست مدینہ بنانے کا، کوشش ہے، امید ہے کہ ایسا ہو اس ملک کے اندر. لیکن ایٹ لیسٹ جو پی ڈی ایم کے اندر ہمیں معاملہ نظر آ رہا ہے اس کو سپورٹ کرنا ہمارا بالکل نہیں بنتا، کیونکہ وہ صرف اپنی ذاتی اناج کے لیے میدان میں آتے ہیں، عوام کو اپنا ٹول بناتے ہیں، عوام کو استعمال کرتے ہیں، عوام کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کچھ فائدے میں چیز آ رہی ہے تو پھر سائڈ پکڑ جاتے ہیں. اگر فائدے میں نہیں آتی تو پھر ان کو عوام یاد آتی ہے، ہم تو عوام کی آواز اٹھا رہے ہیں. عوام کا اتنا ہی درد ہے تو چھوڑیں سیٹوں کو، جائیں عوام کی خدمت کریں. عوام کی خدمت کے لیے آپ پریشان ہیں، آپ تو اس چیز کے لیے پریشان ہیں، یہاں پر آئیں گے تو میرے والد صاحب جو ہیں وہ بیمار ہیں، پاکستان نہیں آ سکتے. آپ نے پاکستان میں ایک ایسا اسپتال نہیں بنایا جہاں پر آپ کے والد صاحب کا علاج ہوتا، آپ عوام کی خدمت کیا کریں گے. بہرحال اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے اندر دراڑیں کافی واضح ہوتی جا رہی ہیں، اور پھر ایک بار میں کہوں گا کہ اپوزیشن بامقابلہ اپوزیشن ہو چکی ہے، اب حکومت کے مقابلے میں شاید ایک کمزور ہوتی جا رہی ہے. اگر اس طرح اپوزیشن بامقابلہ اپوزیشن چلتی رہی، حکومت تو مضبوط ہو رہی ہے، مزید بھی ہو جائے گی. اب ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے عوام کو، کہ عوام دیکھیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. نہیں تو ایٹ لیسٹ غلط لوگوں کو سپورٹ نہ کریں.